बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिर्जा इकबाल बेग माड़ी पेट्रोलियम के हॉकी ग्राउंड इस्लामाबाद से एक्सप्रेस न्यूज़ के व्यूअर्स को खुशामदीद कहता है। एक्सप्रेस स्पोर्ट्स पेज की स्पेशल एपिसोड जो माड़ी पेट्रोलियम आज़ादी कप 2021 हुआ और उस टूर्नामेंट के इख्तिताम पर नेशनल बैंक की टीम ने चैंपियन बनने का एजाज़ हासिल किया। इस हवाले से आज के शो में बहुत सारी बातें करेंगे। पाकिस्तान में हॉकी तनज़्ज़ुली की तरफ गामज़न है और पाकिस्तान हॉकी अब 18वें नंबर पर आ गई आलमी रैंकिंग में। कौन है इसका जिम्मेदार? अगर इस तरह के टूर्नामेंट्स का बाकायदा इनेकाद होता रहा तो न सिर्फ ये कि नया टैलेंट उभर कर सामने आएगा बल्कि नौजवान खिलाड़ियों में एक जोश, जज्बा और वलवला भी पैदा होगा, क्योंकि जिस तरह के इनामात दिए गए इस टूर्नामेंट में कि खिलाड़ियों को महंगी तरीन बाइक्स दी गई 18 खिलाड़ियों को, और विनर ट्रॉफी, रनर्स अप ट्रॉफी, बहुत सारी चीज़ें, तो यकीनन इस टूर्नामेंट के इनेकाद से पाकिस्तान में हॉकी के रिवाइवल के हवाले से एक नया जज्बा पैदा हुआ है। और 8 टीमों ने इस टूर्नामेंट में हिस्सा लिया। फाइनल नेशनल बैंक और वापडा की टीमों के दरमियान खेला गया, जिसे एक दिलचस्प और सनसनीखेज मुकाबले के बाद नेशनल बैंक की टीम ने जीतने का एजाज हासिल किया। आज के प्रोग्राम में हमने बहुत सारे इंटरव्यूज शामिल किए। आज के प्रोग्राम में हमने सीनियर हॉकी खिलाड़ियों के इंटरव्यूज भी शामिल किए और आज के प्रोग्राम में हमने उन जूनियर खिलाड़ियों के इंटरव्यूज भी शामिल किए जो ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार हैं, जो आइंदा आने वाले वक्त में पाकिस्तान के सब जिलाली परचम की सरबलंदी के लिए कारनामे सरंजाम देंगे। इससे पहले कि हम प्रोग्राम को आगे की तरफ बढ़ाएं, पहले आपको इस टूर्नामेंट के हवाले से एक पैकेज दिखाते हैं जो माड़ी पेट्रोलियम आज़ादी कप 18 खिलाड़ियों को 1,20,000 रुपए मालियत की मोटरसाइकिल्स दी गईं, जबकि रनर्स अप टीम के खिलाड़ियों को 90,000 रुपए मालियत की मोटरसाइकिल्स दी गईं, जो हॉकी मुकाबलों में इनामात का एक नया ट्रेंड है। टूर्नामेंट के फाइनल में मेहमान खुसूसी वफाकी वजीर बराए बैनुल सूबाई राब्ता मोहतरमा फहमीदा मिर्जा थीं, जिन्होंने खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए। इस मौके पर माड़ी पेट्रोलियम के मैनेजिंग डायरेक्टर फहीम हैदर, हेड ऑफ स्पोर्ट्स कर्नल रिटायर्ड मोहसिन अली और PHF के सदर ब्रिगेडियर रिटायर्ड खालिद सज्जाद खोकर भी मौजूद थे। इस तरह के टूर्नामेंट के इनेकाद से पाकिस्तान में हॉकी के खेल को फरोग मिलेगा और नौजवानों में हॉकी के हवाले से एक नया जोश और जज्बा पैदा होगा। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तानी हॉकी टीम के साबिक कप्तान, जिनकी कप्तानी में पाकिस्तान आखिरी मरतबा 1984 में लॉस एंजलिस ओलंपिक्स जीता। पाकिस्तान के चंद बेहतरीन फॉरवर्ड में इनका शुमार हुआ करता था। हमारे साथ मौजूद है मंजूर जूनियर, जो इस वक्त कौमी हॉकी सिलेक्शन कमेटी के चेयरमैन भी है। इनसे बात करते हैं कि क्या इकदाम कर रहे हैं ये हॉकी के दोबारा रिवाइवल के लिए। मंजूर भाई, ये बताएं कि क्या हॉकी की रिवाइवल के लिए क्या कर रहे हैं, क्योंकि अभी सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट भी आपने खिलाड़ियों को देने की कोशिश की, सिर्फ 12 खिलाड़ी उसमें से सेलेक्ट किए, कर क्या रहे हैं आप लोग? इकबाल भाई, सबसे पहली बात तो ये है कि पिछले 2 साल से पाकिस्तान के अंदर हॉकी हुई नहीं है। अब जो 2 साल जो गुजरे हैं, ये पाकिस्तान, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान हॉकी के लिए ये बड़े नुकसानदेह गुजरे हैं, इसलिए कि अगर हमारी टीम जाती वहाँ पे तो हमें अपनी टीम के फेलियर का पता चलता है कि हमारी टीम कहाँ पे खड़ी है, तो वो आइडेंटिफाई नहीं हो सके। दूसरी बात ये है कि 2 सालों में ना कोई अपने, अब ये ब्रिगेडियर सज्जाद खोकर साहब ने एक इनिशिएटिव लिया कि डोमेस्टिक टूर्नामेंट से कराएं ताकि लड़के एंगेज हों। लड़के जब एंगेज हुए तो इन्होंने, ब्रिगेडियर साहब ने कहा जी कि हम चाहते हैं कि लड़कों को थोड़ा बहुत जो है ना मुआवजा दिया जाए सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट की मद में। उसके लिए हमने ये प्लान किया कि जी के लड़कों की फिटनेस का भी पता करें कि लड़के फिट भी हैं कि नहीं, अपने घरों में क्या जहाँ भी कहीं रह रहे हैं ये क्या अपनी फिटनेस के ऊपर ध्यान दे रहे हैं। इकबाल भाई, मुझे दुख से कहना पड़ता है कि लड़कों ने घर बैठ के जो कैंप में हमने करवाते रहे हैं वो करते रहे हैं, घर जाके इन्होंने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया। तो जब आप देखें, हम लोग भी गुजर के इस काम से गुजरे हुए हैं, जब आपकी हॉकी नहीं होती तो आप इंडिविजुअली अपने घर में जाके, अपने इलाके में जाके आप प्रैक्टिस करते हैं। जहाँ तक आपने कहा जी कि इसको तो हॉकी जो कहाँ पर खड़ी है, तो अभी हम जो हमारा जो तरीकाकार है वो ये है कि अभी हम जो है ना एक पूल इकट्ठा कर रहे हैं कि जिसमें हम 18 साल भी, 19 साल भी, 20 साल भी, 21 साल के लड़के वो ले रहे हैं, ताकि जो आने वाला हमारा कल है, जो 21 है, 22 है, 24 है, वहाँ तक हम लड़के ऐसे को ले लें जो फाइटिंग लड़के हों, जिन्होंने वहाँ पे खेलना है। उसके लिए इकबाल भाई, मैं आपके साथ 2 चीज़ें बड़े वसूल से करूँगा। एक तो यह है कि हमें उसके ऊपर अपनी फिटनेस पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। दूसरा यह है कि हमारी जो हॉकी है वो किसी अच्छे
کوچوں کے ہاتھ میں آئے تاکہ اچھے ٹرین دیں، اور وہ جو آنے والا کل ہے اس کے لیے میں اس کے اوپر بھی میرا تھوڑا سا اپنی تحفظات ہے اس کے اوپر۔ میرے ساتھ موجود ہیں قومی ہاکی ٹیم کے سابق کپتان، اپنے زمانے کے نامور فارورڈ حنیف خان کے جو ٹیکنیکل ڈائریکٹر تھے اس ماڑی پیٹرولیم آزادی کپ 2021 کے، ان سے بات کرتے ہیں۔ حنیف بھائی، آپ اتنے عرصے پاکستان کی ڈومیسٹک ہاکی کھیلے، کیسے دیکھتے ہیں اس طرح کے ٹورنامنٹ کا انعقاد؟ نوجوانوں کو کتنا فائدہ ہوگا؟ دیکھیں، یہ ٹورنامنٹ میں نے جو ہماری پیٹرولیم نے کرایا ہے، یہ میں نے لائف میں پہلی مرتبہ دیکھا ہے۔ جو اتنا انہوں نے پیسہ خرچہ کیا ہے کہ دونوں ٹیموں کو موٹر سائیکلیں دی ہیں انہوں نے اور کیش پرائز دیے ہیں، تو یہ اس سے انکریجمنٹ ہوگی کھلاڑیوں کے لیے، اور کھلاڑی جو ہے وہ پھر اور زیادہ دلچسپی سے کھیلے گا۔ اگر اس طرح کے ٹورنامنٹ 4-6 اس طرح کے ڈپارٹمنٹ ٹورنامنٹ کرائیں اور بچوں کے لیے جو ہے وہ انعامات اس طرح کیش میں رکھیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہاکی جو ہے وہ بہت جلدی جو ہے امپروو کرے گی پاکستان کی، اور انشاءاللہ تعالی میں یہ سمجھتا ہوں کہ 17ویں نمبر پہ اگر جس طرح ڈومیسٹک اسٹرکچر کو یہ مضبوط کر دیں اور اس طرح کے ٹورنامنٹ کرا دیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ 5 سال میں پاکستان جو ہے 10ویں نمبر پہ ہوگا۔ آپ بھی پاکستان کسٹمز کی نمائندگی کرتے رہے، اداروں نے کھلاڑیوں کی بڑی حوصلہ افزائی کی، آپ بھی کسٹم میں نوکری کر کے کہاں سے کہاں چلے گئے، اداروں کا رول ختم کیوں ہوتا جا رہا ہے حنیف بھائی؟ یہ صرف اس لیے ہوا ہے کہ جو پچھلے 30 سال پیچھے چلے جائیں، جس طرح ہاکی کا اسٹرکچر انہوں نے بنا دیا تھا، کیونکہ ڈومیسٹک ہاکی بالکل پاکستان میں ہو نہیں رہی تھی، اور جب ڈومیسٹک ہاکی نہیں ہوگی، گراس روٹ پہ ہاکی نہیں ہوگی، تو ٹیلنٹ اوپر کیسے آئے گا اور کیسے آپ ورلڈ چیمپئن بنیں گے؟ تو انہوں نے اس کے اوپر زور نہیں دیا۔ ابھی جو موجودہ یہ ایک مینجمنٹ ہے، بریگیڈیئر سجاد کھوکر اور باجوہ، یہ انہوں نے جو ہے کافی حد تک جو ہے یہ ڈومیسٹک اسٹرکچر پہ زور دیا ہے۔ انہوں نے ابھی انڈر 20 بھی بنائی ہے، انڈر 18 بنائی ہے، اسی طرح یہ 16 سال کے بچوں کی بھی ٹیم بنانے جا رہے ہیں، اور ڈومیسٹک اسٹرکچر کو مضبوط کر رہے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ ٹورنامنٹ ہوں اور پاکستان کی ہاکی ٹیم جو ہے وہ مضبوط ہو سکے۔ آخری سوال، آپ نے دنیا بھر میں ہاکی کھیلی ہے، اس طرح کی جو جدید طرز کی آسٹرو ٹرف لگی ہوئی ہے یہاں، اس طرح کی اگر آسٹرو ٹرف اور جگہوں پر بھی لگیں تو آپ سمجھتے نہیں ادارے اور آگے آئیں، اس طرح کے میدان بنائیں تو اس سے کھلاڑیوں کا فائدہ ہو؟ دیکھیے جی، 2 چیزیں بہت ضروری ہیں۔ ایک تو چھوٹے علاقوں میں جو ہے یہ آسٹرو ٹرف کا ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ کھلاڑی ہمیشہ چھوٹے علاقوں سے نکلتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کے اندر چھوٹے علاقے جتنے بھی ہیں، چاہے وہ سندھ میں ہوں، چاہے وہ پنجاب میں ہوں، چاہے وہ خیبر پختونخوا میں ہوں، یا یہ ادھر کوئٹہ میں ہوں، بلوچستان میں، تو ان چھوٹے علاقوں میں جب تک یہ آسٹرو ٹرف نہیں لگیں گے اور جب تک بچوں کو جابز نہیں ملیں گی، ہاکی کا امپروو ہونا بہت مشکل ہے۔ میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں ماڑی پیٹرولیم کے مینیجنگ ڈائریکٹر فہیم حیدر صاحب، اور فہیم حیدر صاحب یہاں اس ٹورنامنٹ کے فائنل کے لیے آئے ہوئے، لیکن ماڑی پیٹرولیم نے جو رول پلے کیا ہے پاکستان میں ہاکی کی ریوائول کے حوالے سے، کرنل ریٹائرڈ محسن علی خان جو کہ ان کے اسپورٹس ہیڈ ہیں، سب نے مل کر، اور اس پر سرپرستی حاصل ہے فہیم حیدر صاحب کی، امریکہ سے آئے ہیں اور ماڑی پیٹرولیم کو اب ہیڈ کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے تو فہیم صاحب یہ بتائیے کہ آپ کی کمپنی، کیونکہ پاکستان میں اب اداروں کی ٹیمیں بند ہونا شروع ہو گئی، اداروں کا رول بڑا بالکل کم ہو کر رہ گیا، کیسے ماڑی پیٹرولیم اس طریقے سے اسپورٹس کو جو ہے وہ پروموٹ کر رہی ہے؟ اس میں دیکھیں، ہمارے جو پریویس ایم ڈی تھے جنرل اشفاق ندیم جی، انہوں نے یہ انیشیٹو لیا کہ وی شوڈ ہیو آور اون ہاکی ٹیم ٹو ریوائیو دا اسپورٹس آف ہاکی ان پاکستان۔ سو ہی اسٹارٹیڈ ٹو بلڈ ہز اون ٹیم فار ماڑی پیٹرولیم and set up this state of the art stadium for it, اور I am just continuing his journey۔ تو ہماری ٹیم ماشاءاللہ سے 2 سال میں اس نمبر 5th in the national ranking جی، اور کسی اور کے پاس similar facilities نہیں ہیں جیسی ہمارے پاس ہیں۔ This is state of the art turf and we are really committed to promote the game of hockey in Pakistan، اور inshallah 10 of our players are part of the junior camp
and 5 of them are part of the senior hockey team. So inshallah we are preparing for 2024 Olympics. आपकी पैटर्नेज में माड़ी पेट्रोलियम जो है वो स्पोर्ट्स को, चूँकि लेफ्टिनेंट जनरल अशफाक नदीम रिटायर्ड ने जो पौधा लगाया था उस पौधे की आप आबियारी कर रहे हैं, उसको और आगे बढ़ा रहे हैं। आपकी टीम कर्नल मोहसिन अली की सरबराही में और जिस तरीके से काम कर रहे हैं, आप समझते हैं कि आइंदा आने वाले वक्त में जिस तरह PIA की हॉकी टीम होती थी, दीगर इदारों की, कस्टम्स की होती थी, उस तरह माड़ी पेट्रोलियम की हॉकी टीम भी पाकिस्तान में अपना नाम बनाएगी? इंशाल्लाह जी, कर्नल मोहसिन और इनकी टीम तो बड़ी सिग्निफिकेंट एफर्ट कर रही है इसके लिए, एंड दे हैव फुल सपोर्ट फ्रॉम द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स एंड मैनेजमेंट टीम। तो हम लोग इसको इंशाल्लाह कंटिन्यू करेंगे और हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह आवर टीम इज गोइंग टू continue making his name and will become a top team of Pakistan inshallah. सर, इदारों ने टीमें बंद कर दी हैं, लेकिन माड़ी पेट्रोलियम ने न सिर्फ टीम अपनी चला रही है बल्कि इस तरह का टूर्नामेंट जिसमें इतने लाखों रुपए के इनामात, और एक मैंने नया सिलसिला देखा कि बजाय आप लोगों ने कैश प्राइज देने के, विनर और लूजिंग टीम को आपने बाइक्स देने का सिलसिला शुरू किया। इट्स अ यूनिक आइडिया। तो आप समझते हैं कि इदारों की टीमें बंद होने के बावजूद आपका इदारा जो पैटर्नेज कर रहा है उसकी बुनियादी वजह आप क्या समझते हैं? देखिए, हमारी तो ये कोशिश है फॉर द रिवाइवल ऑफ हॉकी, और हम उम्मीद करते हैं कि दूसरे इदारे भी जो हैं दे आर गोइंग टू फॉलो आवर एग्जांपल एंड बेसिकली पुट द एफर्ट इन सेटिंग अप देयर ओन टीम्स ताकि हॉकी का खेल रिवाइव हो सके। वी हैव अ लॉट ऑफ टैलेंट। आई मीन यू सॉ इन ओलंपिक्स आल्सो इन द रिसेंट वन कि काफ़ी सारी चीज़ें वी वर वेरी क्लोज टू विनिंग। तो कोशिश है, आई थिंक other companies should also get inspired from us and contribute their part in this effort. सर, लास्ट क्वेश्चन, क्या ये रेगुलर फीचर रहेगा? ये जिस तरह से आज़ादी कप, माड़ी पेट्रोलियम आज़ादी कप 2021 में हुआ है, वन ऑफ टूर्नामेंट होगा या रेगुलर फीचर होगा ये? I think what we are going to do is to make it a regular event, not necessarily Azadi Cup, but Mari Petroleum hockey tournament, inshallah. एक्सप्रेस स्पोर्ट्स पेज में वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का। हम ये प्रोग्राम स्पेशली आपके लिए माड़ी पेट्रोलियम के हॉकी ग्राउंड से पेश कर रहे हैं। एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो मजीद प्रोग्राम को आगे की तरफ बढ़ाएंगे। मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के सदर ब्रिगेडियर खालिद सज्जाद खोकर, रिटायर्ड। इनसे हम बात करते हैं। खोकर साहब, ये इस तरह का टूर्नामेंट जिसका इनेकाद किया गया, PHF की भी इसको सरपरस्ती हासिल हुई, कैसे देखते हैं? अगर इस तरह मुख्तलिफ इदारे आगे आएंगे तो आप नहीं समझते कि फिर यंगस्टर्स में एक नया जोश जज्बा पैदा होगा? मैंने जी मिनिस्टर साहब से आज यही बात की है कि आप देखें, ये इंटरनेशनल लेवल का एक ग्राउंड है जिस पे बच्चे खेलते हैं, उनमें जोश आता है। मैंने ओपनिंग मैच देखा और फाइनल मैच देखा है। ओपनिंग मैच और आज का ज़मीन आसमान का फ़र्क आज देखा आपने। फास्ट मैच था, अच्छा मैच हुआ और कोई भी टीम जीत सकती थी। और मैं ये रिक्वेस्ट की है मिनिस्टर साहबा से, और बाकी मैं MD मारी गैस से कहा है कि ये आप एक तो रेगुलर फीचर बनाएं, ठीक है, और कुछ और टूर्नामेंट हम कराएंगे जो आप हमें थोड़ी सरपरस्ती उसकी करेंगे। इस तरह ही बाकी इदारों के पास जाऊंगा, रिक्वेस्ट करूंगा, और जो जहां से हो सका मैं अप्रोच कराऊंगा। और मिनिस्टर साहब से रिक्वेस्ट की है कि जी बाकी इदारों से आप CSR जो है, जो हम बात कर रही थी अभी, मैंने कहा लेकिन पूरी बात शायद वो मेरी उनकी मुकम्मल नहीं हो सकी, लेकिन वो सही कह रही हैं। रिक्वेस्ट करके वो CSR में 2% क्या होता है स्पोर्ट्स पे लगाएं, हॉकी को नंबर 1 रखें, उसको हॉकी को मैंडेटरी रखें। तो इंशाल्लाह ये सारे इदारों को कहेंगे हम ये चीज़ करें। सर, आपने कॉन्ट्रैक्ट भी दिए खिलाड़ियों को, लेकिन काफ़ी इतनी बड़ी लिस्ट में से सिर्फ 12 लोग जो है वो क्वालिफाई कर सके फिटनेस की वजह से। तो इसका मतलब है माजी में जिन खिलाड़ियों को सिलेक्ट किया जाता था वो फुल्ली फिट नहीं थे, या फिर अभी आपका जो क्राइटेरिया था वो दुरुस्त था? नहीं इकबाल भाई, मैं ये सिर्फ आपको बताना चाहता हूँ कि उस वक्त हमारे कंटिन्यूस कैंप लगते थे, कुछ ना कुछ टूर्नामेंट हो रहे होते थे, और फिटनेस वो खुद करते थे बिकॉज उन्होंने पाकिस्तान टीम में आके टूर करना था। अभी जो कोई टूर सामने नजर नहीं आ रहा, जैसे वापस जाते हैं वही माँ की अच्छी चीज़ें बनी हुई खाते हैं और अल्टीमेटली वहीं आए थे। इसलिए मेरिट का क्राइटेरिया रखा है। नहीं फिट होता, चाहे वो टीम कैप्टन है, रिजवान है, वो फेल हुआ, हमने उसको निकाल के जो फिट था लड़का उसको हम सेंटर कॉन्ट्रैक्ट में लेके आ गए। तो ये आप देखें, हम कोशिश कर रहे हैं, मेरिट बेस्ड है, आपने आइडेंटिफाई किया, बिल्कुल ठीक किया, और इंशाल्लाह मेरिट के ऊपर ये जो फिटनेस अपनी इनकी होगी। और उनको भी हम जो है सिलेक्शन कमेटी का चेयरमैन यहाँ खड़ा है, मैंने क्लियर इंस्ट्रक्शन दिए हैं कि जी आपने उनको हर महीने टेस्ट करना है, ऊपर वाला नीचे होता है, नीचे ऊपर होता है।
تو انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. हॉकी पाकिस्तान के लिए लॉरेंस लेकर आई, 3 गोल्ड मेडल, फिर उसके अलावा 3 सिल्वर मेडल, 2 ब्रॉन्ज मेडल, 2 ओलंपिक्स गेम मिस हो गए, रियो डी जनेरो ओलंपिक्स और टोक्यो ओलंपिक्स. तो हॉकी तो पाकिस्तान की शनाख्त थी. आप एज अ प्रेसिडेंट ऑफ PHF क्या इकदाम कर रहे हैं? किस तरीके से हॉकी आए? लोग बातें तो करते हैं लेकिन अमली तौर पर कुछ नहीं हो पा रहा. जी, डी जेनेरो का जो बात है वो मेरे आते ही ये पहले ही डिस्क्वालीफाई हो गए हुए थे फ्रॉम ओलंपिक्स. वर्ल्ड कप क्वालिफाई करना था, वो हमने क्वालिफाई किया. इस दफ़ा भी इंशाल्लाह वर्ल्ड कप क्वालिफाई करेंगे. और चूंकि बीच में हमारा प्रॉब्लम आया, पैसों का काफ़ी फुकदान था, टीम तैयार करनी थी, फिर थोड़ा सा कोरोना था, तो हम वो आप और पहला मैच किसी निकालेंगे. हर चैनल पे मैं कहता हूँ जो हॉलैंड से हमने पहला मैच खेला हुआ है वो हम जीते हुए थे और क्वालिफाई हम करते इस हालात में भी. लेकिन अल्लाह के फजल से साथ खड़ा, इसने अपने बताया कि नहीं, आपको बताया, मंजूर जूनियर एंड पार्टी, इन्होंने अबाउट 400 450 बंदे हमारे इस वक्त पूल में हैं. सिर्फ हमें इनकी कॉन्ट्रेस्ट ट्रेनिंग करानी और पैसा खर्च करना है. आखिरी सवाल, आप कहें वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई की टीमों की तादाद बढ़ गई ना, वो तो हमारे लिए ब्लेसिंग इन डिस्गाइज साबित हुई, लेकिन जिस तरह की परफॉर्मेंस होनी है उससे आप मुतमईन हैं? वर्ल्ड कप से मैं बिल्कुल मुतमईन नहीं था और उस वक्त भी मैंने कहा कि ट्रेनिंग का फुकदान था. हम जैसे प्रो लीग से बाहर निकले हैं, हमारा डिबैकल वहाँ हुआ है और आज जो हमारी सीडिंग है वो उसी की वजह से है. और अगर इंशाल्लाह इस दफ़ा आप देखेंगे कुछ ना कुछ नहीं, बहुत अच्छी इंप्रूवमेंट होगी. मेरे साथ मौजूद है माड़ी पेट्रोलियम के हेड ऑफ स्पोर्ट्स. पाकिस्तान में हॉकी खेलते रहे हैं और इनकी फैमिली में 3 हॉकी ओलंपियन थे. कर्नल मोहसिन अली रिटायर्ड. और ये जो हॉकी टूर्नामेंट हो रहा है माड़ी पेट्रोलियम आज़ादी हॉकी कप 2021, इसको ऑर्गेनाइज करने में इनकी एफर्ट्स और इनकी पूरी टीम की एफर्ट्स हैं. सपोर्ट इनको फ़हीम हैदर साहब का हासिल है कि जो MD हैं, और उसके बाद कर्नल मोहसिन और इनकी पूरी टीम. कर्नल साहब, ये तजुर्बा कैसा रहा? आपकी कंपनी जो है बड़ा मतलब इस तरह का टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करना, इस तरह के प्राइजेस देना, ये आइडिया कैसे आया? इकबाल भाई, थैंक यू वेरी मच. और पहले आपका शुक्रिया कमिंग ऑल द वे फ्रॉम कराची, और आपने कश्मीर प्रीमियर लीग से अपना टाइम निकाल के हमारे पास आए. आपको हम इन द कोर फ्रॉम द कोर ऑफ आवर हार्ट हम आपको वेलकम करते हैं. सर, हॉकी हमारा पैशन है, जैसे आपने कहा. तो मेरे लिए ये बहुत बड़ा एक चैलेंज था कि मैं एक ऐसा टूर्नामेंट करवा जाऊँ जो कि वाकया ही आप भी स्पोर्ट्स को कवर करते आ रहे हैं, हॉकी को करते आ रहे हैं, हम स्पोर्ट्स के लिए यूं कर देंगे, हम यूं करता कोई कुछ नहीं था. तो मैंने और मेरी कंपनी ने ऑन बिहाफ ऑफ आवर मैनेजिंग डायरेक्टर हमने एक ऐसा थ्रेशोल्ड सेट कर दिया गया कि इंशाल्लाह ये जो है वो फ्यूचर के लिए हॉकी की रिवाइवल का जंप ऑफ पॉइंट जो है वो कंसिडर होगा. और मैं देख रहा हूँ कि अगर इसी तरीके के 4 से 5 टूर्नामेंट इकबाल भाई अगर साल में ये हो जाएं तो इंशाल्लाह कोई वजह नहीं है कि हम वापस अपनी जगह पर अपनी जो हमारा नेशनल गेम है हम उसको लेके आए. तो आई एम वेरी पॉजिटिव. आज 8 से लेके आज तक का जो स्टैंडर्ड ऑफ हॉकी है, आई एम मोर देन, आई एम पर्सनली मैं बहुत खुश हूँ. और लोगों ने, लड़कों ने, पूरी टीमों ने अपनी पूरी एफर्ट की और अपनी मेहनत से वो आज जो है वो नेशनल बैंक और वापडा जो है स्टिल द 4th क्वार्टर एंड द मैच इज टाइड अप. सो आई थिंक मैं अपने जो हमारी एफर्ट थी मैं उसके काफ़ी करीब था हूँ. सर, तो ये बताइए, आपकी कंपनी तो कमर्शियल नहीं है कि कोई पब्लिसिटी की ज़रूरत नहीं है, उसके बावजूद आप लोगों का इन्वॉल्वमेंट, इट्स अ बिग बूस्ट फॉर द हॉकी विच इज डाइंग इन पाकिस्तान. सर, कॉर्पोरेट सेक्टर को आगे आना पड़ेगा इकबाल भाई. ये ऐसे नहीं होगा जब तक कमर्शलाइज्ड है. लोग अब चीज़ों को पैसों में तोलते हैं, तो कॉर्पोरेट सेक्टर हैज़ टू कम अप, देयर इज नो वे. और हमने उसको हमने ये वाला इवेंट ऑर्गेनाइज करवा के हमने सबके लिए एक टारगेट सेट कर दिया है. मेरे ख्याल में अगर इसी स्टैंडर्ड पे विद लिटिल बिट इम्प्रूवमेंट्स, और अगर कोई इसको अगर करवा ले 4 से 5 जैसे मैंने पहले कहा, तो इंशाल्लाह हॉकी है सर, टैलेंट है. आपको भी पता है, मुझे भी पता है, सबको पता है हॉकी को मैनेज कैसे करना है, लड़कों को खिलाना कैसे है, उनकी इज्जत कैसे करनी है, उनको बड़ा कैसे करना है. ये सर मैनेजमेंट की और हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. दिस लास्ट जो 10 दिनों में मैंने ये ट्राई किया है कि मैं हर एक को, एक ऑफिशियल से लेके एक टीम के मैनेजर तक और अपने टूर्नामेंट डायरेक्टर से लेके एक टीओ तक, जज तक, उसके लेवल पे जाके मैं उसको इज्जत दूं, उसकी रिस्पेक्ट करूं, और उससे जब वो ग्राउंड में आए तो 100% मैं उसके रिजल्ट लूं. जस्ट अ स्मॉल एग्जांपल इकबाल भाई, हमने इसमें रिव्यू नहीं रखा इस मैच में, और मैंने क्लियर कट अपने ओपनिंग जो मैनेजर्स मीटिंग थी उसमें मैंने एज अ ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी क्लियर कट इंस्ट्रक्ट किया कि जो अंपायर्स हैं उन्होंने खुद डिसाइड करना है. और आज हमारा 15वां मैच है. अल्लाह के फजल से एक
بھی ایسا جو ہے وہ کمپلینٹ فرام دی ریفریز ٹیموں نے نہیں کی. سو اس کا مطلب ہے where there is a will there is a way. تو ہم نے ول شو کی, ہم نے لڑکوں کو وے دکھا دیا, اور اب پی ایچ ایف کا کام ہے, باقی کارپوریٹ سیکٹر کا کام ہے, باقی کمپنیز کا کام ہے, وہ آگے ہیں. لیٹس ریوائیو دی ہاکی. سر یہ ہمارے لیے بڑا تکلیف دہ ہے کہ جب میری ٹیم جو اولمپکس کھیل رہی ہے, میرے لیے بڑا مشکل ہے میری ٹیم ورلڈ کپ نہیں کھیل رہی. میرے لیے بڑا مشکل ہے جب جو انٹرنیشنل رینکنگ میں آپ سے نیچے جو ہے وہ کوئی نہیں ہے سر, افغانستان آپ کے سے نیچے ہے سر. تو یہ ایز اے پرسن یہ ہمارے لیے بڑا مشکل ہے. آئے مل جل کر میڈیا, پی ایچ ایف, کارپوریٹ سیکٹر, سر ہم اس ٹیم کو, ہم اس گیم کو اپ کریں سر. ٹیلنٹ ہے, آرگنائز کرنے کی ضرورت ہے, اور انشاءاللہ اگر ہم تھوڑا سا آرگنائز کر لیں گے تو وہ دور, اٹ ول ٹیک ٹائم ڈیفینیٹلی, اٹس ناٹ اوور نائٹ تھنگ, لیکن انشاءاللہ چیزیں جو ہے وہ بہت, اقبال بھائی, بہتر ہو جائیں. آخری سوال, آپ نے اپنی ٹیم میں جونیئرز پہ زیادہ زور دیا ہے, جونیئر کھلاڑیوں کو, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان ہاکی کو ٹیلنٹ ملے؟ ٹرو سر. سر میں یہ ویری انٹرسٹنگ کوشچن, اور میں اس کو تھوڑا سا آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا کہ ہمارے لیے بڑا آسان ہے کہ ہم پلیئر توڑ کے اپنی ٹیم بنا لیں سر. میری کمپنی میں یہ کیپیسٹی ہے, وہ پے کر سکتے ہیں, لیکن سر نہیں, ہم نے لڑکے لیے, ہم نے ڈسٹرکٹ لیول کے لڑکے کیے, اور میں اس میں انوالو رہا سر. میں نے 500 لڑکوں کو ٹیسٹ انٹرویو کیا, اس میں سے سر ہم نے 55 لڑکے سلیکٹ کیے سر. ان کا 2 ویکس کا ٹریننگ کیمپ لگایا انڈر منظور الحسن اور عمران اور باقی ہم لوگ بھی تھے. ہم نے سر ان کو 55 لڑکوں کو 2 ویکس کا پراپر کیمپ لگا کے سر ان کو کے ہم نے فائنل ٹرائلز کیے. اس کو سلیکشن کے بعد جو ہے وہ ہم نے جو 30 لڑکوں کو سلیکٹ کیا سر. اب اس میں سے بھی 50% میرے سے چینج ہو گئے ہیں کہ جو ہم نے ایک اپنے لیے ایکسپیکٹیشن کا ٹارگٹ رکھا ہوا تھا وہ اس کو نہیں میٹ کر رہے. ابھی بھی چینج از آلویز گڈ اور اٹ از دیئر. تو میں انشاءاللہ میں یہ امید کرتا ہوں کہ جو ماڑی پیٹرولیم نے یہ جو ایفرٹ کیا ہے, it is being seen all around the Pakistan, اور لوگ ہمیں فالو کریں گے. ہم سب کی, ہم ایز اے کمپنی اور آئی ایز اے کرنل محسن, ہم ہاکی کی ترویج, ہاکی کی سپورٹ اور ہاکی کی اپ لفٹ کے لیے ہمیں سنسیئرٹی سے, اور ہمیں کسی بھی اسے کرا تو میں حاضر ہوں سر. اور ہماری کمپنی جو ہے انشاءاللہ ول بی ایٹ دی بیک آف آر ٹیم. وقت ہو گیا ہے پروگرام میں ایک اور بریک کا. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہاکی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, اور بہت ساری چیزیں اس پروگرام میں شامل ہیں. بریک کے بعد دوبارہ آپ کو جوائن کریں گے. اسٹے ٹیون ٹو ایکسپریس نیوز. بھی ڈپارٹمنٹ سے کھیلے ہوں گے یا ریجن سسٹم جو وہ کہہ رہے ہیں, میں یہ ایز اے جونیئر پلیئر یہ کہتا ہوں حکومت وقت سے کہ ڈپارٹمنٹ بہت زیادہ ضروری ہیں, کیونکہ ہم لوگ بھی چھوٹے گھروں سے, جو آپ کو پتا ہوگا, خان صاحب کو بھی پتا ہے کہ جتنے بھی اسپورٹس مین آتے ہیں موسٹلی وہ میڈیم فیملی سے ہوتے ہیں. تو جب تک جابز نہیں ہوں گی, گھر نہیں چلیں گے, تو وہ اسپورٹس مین اپنی ڈائٹ کا خیال نہیں کر سکتا. اور جب تک ڈپارٹمنٹ نہیں ہوں گے تو پاکستان کی ہاکی میرے خیال سے اوپر آنے میں اس کا چانس مشکل ہی ہے. میرے ساتھ موجود ہے ماڑی پیٹرولیم کی ہاکی ٹیم کے نوجوان کھلاڑی احتشام اسلم. ان سے بات کرتے ہیں. کس طریقے سے تم اس ٹیم میں منتخب ہوئے؟ تم تو کافی ینگ ہو, کیسے منتخب ہوئے؟ جب یہ ماڑی پیٹرولیم کی جونیئر چیمپئن شپ کے لیے ٹیم کے لیے ٹرائلز ہوئے تھے تو کرنل صاحب نے مجھے ادھر دیکھا تھا, ادھر سلیکٹ کیا تھا, تو اس وقت میں ٹیم کے لیے ہوا تھا. کس پوزیشن پہ کھیلتے؟ میں ہاف بیک ہوں, رائٹ ہاف ٹیم میں. اور جونیئر ٹیم کے کتنے کھلاڑی؟ جس طرح تمہارا کپتان تعظیم الحسن بتا رہا تھا کہ جونیئر ٹیم کے کافی کھلاڑی ہیں. جی ہمارے تقریباً 8 کھلاڑی ہیں جو جونیئر اس ٹائم کرنٹ جونیئر ٹیم میں ہیں. اور پاکستان کی جونیئر ٹیم کے لیے تم نے کوشش کی کہ تمہارا نام آئے, اچھا پرفارم جی کرے؟ میں بھی اسی جونیئر ٹیم کا حصہ ہوں صادق جی. پاکستان کی؟ جی جی. تو کہاں کہاں دورے پہ گئے؟ نہیں ابھی تک ٹور کوئی نہیں ہوا, تو ابھی یہ ورلڈ کپ کے لیے ہمارے جو اسکواڈ ہے اس میں اس کا حصہ ہوں. انشاءاللہ امید ہے کہ ہم ورلڈ کپ کے لیے اب جائیں گے تو 2021 میں جو ہے ورلڈ. کتنی حوصلہ افزائی ہوتی ہے تمہاری ماڑی پیٹرولیم کی طرف سے؟ یہ سب سپورٹ ہے, ڈپارٹمنٹ کی سپورٹ ایک بہترین سپورٹ ہوتی ہے, آپ کو پتہ ہے. اس کے بعد بندہ اوپر لیول پہ نظر آتا ہے اور میچور ہاکی کھیلنا شروع کرتا ہے. ڈپارٹمنٹ کی ہاکی ہے. پڑھائی بھی کر رہے ہو؟ جی جی میں نے ایف ایس سی کی ہوئی ہے, تو اب آگے بی ایس سی کر رہا ہوں یونیورسٹی آف لاہور سے. پروگرام ایکسپریس اسپورٹس پیج میں ہم ایک اور بریک لے رہے ہیں, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہاکی کے حوالے سے بہت ساری باتیں کر رہے ہیں. ہاکی کے ریوائیول کے حوالے سے کیا اقدامات کیے جانے چاہیے, لوگ کس طرح اپنے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں, یہ سب کچھ آپ کو بتائیں گے ایک بریک کے بعد.
میرے ساتھ موجود ہے راجہ شجاع جو پاکستان کی جونیئر ہاکی ٹیم کی نمائندگی کر چکے ہیں, پاکستان کی سینئر ہاکی ٹیم کے کیمپ میں رہ چکے ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. شجاع, اب پاکستان ہاکی کو آپ کس نگاہ سے دیکھتے ہیں, خاص طور پہ اب یہ جو ٹورنامنٹ آرگنائز کیا گیا ہے اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ نوجوانوں کے لیے کتنی انکریجمنٹ ہوگی؟ اقبال بھائی, یہ پہلے تو ہم راولپنڈی ڈسٹرکٹ کی طرف سے پی ایچ ایف کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں اور ماری پیٹرولیم کا خصوصی طور پہ شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اتنا اچھا ٹورنامنٹ یہاں پہ آرگنائز کیا اور اتنے اچھے پرائزز سے راولپنڈی میں پہلے میرا خیال میں ٹورنامنٹ نہیں ہوا, تو جس وجہ سے ہاکی کو بہت بوسٹ ملے گا اور انشاءاللہ تعالی پنڈی میں جو یہ وینیو ہے اس کی وجہ سے لوگ اقبال بھائی یہاں میچز دیکھنے کے لیے بھی آئے ہیں اور فلڈ لائٹس ٹورنامنٹ کی وجہ سے نا جی کافی یہاں پہ کراؤڈ بھی آتا رہا ہے, جس وجہ سے ہاکی کو انشاءاللہ تعالی پنڈی میں اس ٹورنامنٹ سے مزید جو ہے وہ بہتری. اور کیسے دیکھتے ہیں جو یہ ٹورنامنٹ کرایا گیا 8 ٹیمیں, کیونکہ پاکستان میں اداروں کی ٹیمیں تو تقریباً ختم ہو گئی لیکن ماڑی پیٹرولیم پھر بھی کوشش کر رہی ہے, لڑکوں کو ملازمتیں دی ہوئی ہیں, وہ کھیلتے ہیں, ان کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اقبال بھائی, یہاں پہ ماری پیٹرولیم جس طرح اسپانسر کر رہا ہے اس طرح اگر ہمارے باقی محکمے بھی جس طرح بڑی کمپنیز ہیں وہ بھی اسپانسر کر رہے ہیں ہاکی کو, تو ٹیلنٹ تو ہے, صرف اسپانسرشپ کی ضرورت ہے. تو میری ریکویسٹ ہے بڑی بڑی کمپنیز سے آپ کی رسالت سے کہ اسپانسر کریں ہاکی کو, یہ ہمارا قومی کھیل ہے. اس پہ ایک تو اس کی نرسی بہت زیادہ ہے جی, دوسرا میں نے اس دن بھی ریکویسٹ کی تھی کہ ہمیں چاہیے کہ ہم تھوڑا سا اس کو ڈسٹرکٹ اور ڈویژن لیول پہ جی ہاکی کو پروموٹ کریں جیسا پہلے ہوتا تھا جی. نیشنل چیمپئن شپ میں ڈویژنس کی ٹیمیں بھی تھیں, ڈسٹرکٹ کی بھی ٹیمیں آپس میں ٹورنامنٹس وغیرہ ہوتے تھے, جس وجہ سے بی اور سی کلاس کے پلیئرز کو بھی موقع ملتا تھا. تو یہ تجویز بھی ہے, ریکویسٹ بھی ہے اس پہ. میرے ساتھ موجود ہے آرمی ہیریٹیج فاؤنڈیشن کے ایم ڈی بریگیڈیئر آصف اختر صاحب, جن سے ہم بات کرتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب, یہ بتائیے کہ یہ گراؤنڈ آپ کے انڈر آتا ہے آرمی ہیریٹیج فاؤنڈیشن کے, کیا سمجھتے ہیں اس طرح کی جو جتنی فیسلٹیز ہیں اس گراؤنڈ پر اور جیسے لائٹس لگی ہوئی ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان میں ہاکی کی ریوائول میں رول پلے کر سکتے ہیں؟ بالکل, یہ ون آف دا کائنڈ فیسلٹی ہے. پاکستان میں غالباً اس طرح کی کوئی اور فیسلٹی موجود نہیں ہے. اور آپ بھی جانتے ہیں, آپ سپورٹس لیور ہیں, کہ اس بار ہماری سپورٹس کا کیا حال ہے. اس بار اولمپکس میں ہم کچھ نہیں زیادہ نہیں کر سکے. تو ہیریٹیج فاؤنڈیشن کے ایم ڈی بریگیڈیئر آصف اختر صاحب, جن سے ہم بات کرتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب, یہ بتائیے کہ یہ گراؤنڈ آپ کے انڈر آتا ہے آرمی ہیریٹیج فاؤنڈیشن کے, کیا سمجھتے ہیں اس طرح کی جو جتنی فیسلٹیز ہیں اس گراؤنڈ پر اور جیسے لائٹس لگی ہوئی ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان میں ہاکی کی ریوائول میں رول پلے کر سکتے ہیں؟ بالکل, یہ ون آف دا کائنڈ فیسلٹی ہے. پاکستان میں غالباً اس طرح کی کوئی اور فیسلٹی موجود نہیں ہے. اور آپ بھی جانتے ہیں, آپ سپورٹس لیور ہیں, کہ اس بار ہماری سپورٹس کا کیا حال ہے. اس بار اولمپکس میں ہم کچھ نہیں زیادہ نہیں کر سکے. تو اگر ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے کچھ اگلے اولمپکس میں یا ورلڈ کپ میں یا ہاکی کے میدان میں پاکستان نے کچھ کرنا ہے تو یہ گراؤنڈ ہے جہاں سے اوریجنیٹ ہوگا. جیسے ماڑی پیٹرولیم نے اس کا انعقاد کیا, اور اس سے پہلے لاسٹ نومبر میں نیشنل ہاکی چیمپئن شپ یہاں پہ ہوئی تھی, اور اس کے اندر بچوں کا انٹرسٹ وہ بڑھتے بڑھتے آپ دیکھ رہے ہیں کتنی رونق ہے, کتنا جذبہ ہے, لوگ آ رہے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ ایسی فیسلٹیز ہوں گی تو کوئی گیم آگے پڑے گی. یہ گیم ابھی گراؤنڈ پہ ٹرف پہ تو چلنے والی نہیں ہے. اس کو آسٹرو ٹرف, سینٹرو ٹرف لے کریں گے تو ہاکی کا ریوائول ہوگا. جی, آپ نے ملاحظہ کی ایکسپریس اسپورٹس پیج کی اسپیشل ایپیسوڈ ماڑی پیٹرولیم ہاکی گراؤنڈ اسلام آباد سے, اور اس ٹورنامنٹ کے ذریعے پاکستان میں ہاکی کے حوالے سے جو بات کی جا رہی ہے, کیونکہ کافی عرصہ ہوا قومی ہاکی چیمپئن شپ ہی منعقد نہیں ہو رہی تھی, لیکن گزشتہ برس یہاں ماڑی پیٹرولیم ہاکی گراؤنڈ پر قومی ہاکی چیمپئن شپ کا انعقاد ہوا. اور اس کے علاوہ اب اس ٹورنامنٹ کے انعقاد سے, جس میں کھلاڑیوں کو بیش بہا قیمتی انعامات دیے گئے, اس سے یقیناً پاکستان ہاکی میں ایک نئے باب کا اضافہ ہوگا. اس پروگرام میں ہم نے مختلف لوگوں کے انٹرویوز شامل کیے, مختلف لوگوں کی رائے شامل کی کہ وہ کیا کہتے ہیں ہاکی کے حوالے سے. کیا پاکستان ہاکی ایک مرتبہ پھر اپنی کھوئی ہوئی گلوری حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گی؟ 1984
1984 के बाद से हम ओलंपिक गेम नहीं जीते, 1994 के बाद से वर्ल्ड कप नहीं जीते, कैसे पाकिस्तान हॉकी को तरक्की की राहों की तरफ गामजन कर सकेंगे। हमें उम्मीद है कि हमारी ये कोशिश, ये काविश आपको पसंद आई होगी। इंशाल्लाह अगर जिंदगी ने वफा की तो एक नई एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। मिर्जा इकबाल बेग एक्सप्रेस न्यूज़ की पूरी प्रोडक्शन टीम के साथ माड़ी पेट्रोलियम हॉकी ग्राउंड इस्लामाबाद से आपको खुदा हाफिज कहता है। अल्लाह हाफिज।